अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आबनाए हुर्मज़ में तेज़ी से बढ़ते हुए एक बुरहान का गहराई से जायज़ा ले रहे हैं जो दुनिया की सबसे अहम आबी गुज़रगाहों में से एक है। देखिए, ये सिर्फ एक इलाकाई तनाज़ुल नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी चिंगारी है जो पूरी आलमी मईशत को अपनी लपेट में ले सकती है। तो आइए इस धमाका खेज सूरत हाल की पढ़ते खोलते हैं और इसके असल मुज़म्मरात को समझते हैं। इस बहरान की वुसअत और संगीनी का अंदाज़ा सिर्फ इस एक अदद से लगाया जा सकता है, 30%। दुनिया भर में समुंदर के रास्ते जितना भी खाम तेल मुंतकिल होता है, उसका 30% हिस्सा इसी तंग आबी गुजरगाह से गुजरता है। और हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ से ये तरसील अब अमली तौर पर मुकम्मल तौर पर रुक गई है। ये एक तरह से दुनिया की मुआशी शहरक को बंद करने के मुतरादिफ है, एक ऐसा अमल जिसके असरात फौरी भी होंगे और बहुत दूर तक जाएंगे। तो इस बहरान का बुनियादी नुक्ता है क्या? वो ये है कि तेल ले जाने वाले बहरी जहाज अब इस रास्ते को इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। मुमकिना हमलों का खतरा इतना बढ़ गया है और इंश्योरेंस कंपनियों ने भी कवरेज देना बंद कर दिए कि कोई भी शिपिंग कंपनी अपने अरबों डॉलर के जहाज और अमले को खतरे में डालने को तैयार नहीं। नतीजा, आबनाई के दोनों तरफ यानी खलीज फारस और खलीज ओमान में तेल से भरे टैंकर्स का एक बहुत बड़ा काफिला खड़ा है जो अपनी मंजिल की तरफ जाने से कासिर है। जहाज़ों की आमद और रफ्त का ये रुक जाना खलीज के तेल पैदा करने वाले बड़े ममालिक के लिए एक फौरी और इंतहाई संगीन मसला खड़ा कर रहा है। जब तेल बरामद ही नहीं हो सकता तो सवाल ये पैदा होता है कि ज़मीन से जो तेल मुसलसल निकाला जा रहा है वो आखिर जाएगा कहाँ, और यहीं से उन ममालिक के लिए वक्त के खिलाफ एक हकीकी दौड़ शुरू हो जाती है। चूंकि बंदरगाहों पर तेल लोड करने के लिए कोई टैंकर ही नहीं आ रहा, उन ममालिक के पास अपने खाम तेल को ज़ख़ीरा करने की जगह तेज़ी से ख़त्म होती जा रही है। उनके बड़े बड़े स्टोरेज टैंक्स और पाइपलाइंस अपनी आखिरी हद को पहुंच रही हैं, और वो नुक्ता तेज़ी से करीब आ रहा है जब उन्हें पैदावार रोकने पर मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास एक कतरा मजीद तेल रखने की गुंजाइश ही नहीं बचेगी। जेपी मॉर्गन का ये तज्जिया, जैसा कि इस चार्ट में नजर आ रहा है, एक इंतहाई खतरनाक उल्टी गिनती को जाहिर करता है। इस रिपोर्ट के मुताबिक इराक के पास अपने ज़खायर मुकम्मल तौर पर भर जाने से पहले सिर्फ 2 दिन का वक्त बाकी है। कुवैत के पास तकरीबन 13 दिन की गुंजाइश है, जबकि दुनिया का सबसे बड़ा तेल बरामद कुनिंदा सऊदी अरब इसके भी अहम टर्मिनल्स जैसे कि रास तनूरा अपनी आखिरी हद को छू रहे हैं। ये सिर्फ आदाद व शुमार नहीं है, बल्कि एक आने वाले पैदावारी बहरान का अलार्म है। इस स्टोरेज के बहरान का बराह रास्त नतीजा तेल की पैदावार में जबरी कटौती की सूरत में निकलेगा। अंदाज़ा यह है कि महज 3 दिन के अंदर यौमिया पैदावार में 30 लाख बैरल की कमी आ सकती है। 15वें दिन तक ये कटौती 38 लाख बैरल और 18वें दिन तक 47 लाख बैरल यौमिया तक पहुंच सकती है। और यहाँ सबसे अहम बात यह है कि पैदावार को बंद करना किसी स्विच को ऑफ करने जैसा आसान नहीं होता। इन दो हैकल सनती तनसीबात को दोबारा मुकम्मल तौर पर फाल करने में कई हफ्ते बल्कि महीने भी लग सकते हैं। तो ये जो इलाकाई मसला है, ये बहुत तेजी से फैलकर पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेता है, और इसकी सबसे पहली और शदीद जद एशियाई ममालिक पर पड़ती है। तेल की सप्लाई में ये तवत्तुल आलमी मंडी में एक ऐसा ज़बरदस्त झटका भेजने की सलाहियत रखता है जिसकी मिसाल हालिया तारीख में मिलना मुश्किल है। और ये डायग्राम इस हकीकत को बिल्कुल वाज़े तौर पर दिखाता है कि एशिया इस बहरान का पहला और सबसे बड़ा शिकार क्यों है। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले कुल तेल का 80% से भी ज़्यादा हिस्सा सीधा एशिया की बड़ी मईशतों की तरफ जाता है। चीन, जापान, जनूबी कोरिया और भारत जैसी सनती ताकतें अपनी तवानाई की ज़रूरियात के लिए इसी एक रास्ते पर शदीद इन्हिसार करती हैं। अगरचे जापान और जनूबी कोरिया जैसे ममालिक के पास बड़े तज़वीराती ज़खायर मौजूद हैं जो उन्हें कई महीनों तक तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं, लेकिन बहुत से दूसरे एशियाई ममालिक के लिए सूरत हाल इंतहाई नाजुक है। वियतनाम के पास सिर्फ 15 दिन के ज़खायर हैं, इंडोनेशिया के पास तकरीबन 20 दिन के। इन ममालिक के लिए ये बहरान कोई दूर का ख़तरा नहीं, बल्कि एक फौरी और वजूदी चैलेंज बन चुका है। इस सूरत हाल को समझने का बेहतरीन तरीका एक बाथटब की मिसाल है। समझिए कि टब का ड्रेन खुला हुआ है। ममालिक अपनी मईशतों को चलाने के लिए अपने तज़वीराती ज़खायर का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, गोया टब में पानी डाल रहे हों। लेकिन चूंकि खलीज से तेल की बुनियादी सप्लाई मुकम्मल तौर पे बंद है, ये ज़खायर हर गुजरते दिन के साथ ख़तरनाक हद तक कम होते जाते हैं। फिर जब ज़खायर एक नाजुक सतह से नीचे गिरते हैं तो कम ज़खायर वाले ममालिक मुतबादिल सप्लायर से तेल खरीदने के लिए आलमी मंडी में एक अफरा तफरी पैदा कर देते हैं। ये खौफ और हिरास में की जाने वाली खरीदारी गैर खलीजी तेल की महदूद सप्लाई के लिए शदीद मुसाबकत को जन्म देती है, जिसके नतीजे में आलमी सतह पर हर एक के लिए तेल की कीमतें आसमान को छूने लगती हैं। बहरान की इस बढ़ती हुई संगीनी को देखते हुए दुनिया भर की हुकूमतें गैर मामूली इक़दामात करने पर मजबूर हो रही हैं।
یہ اقدامات اس مسئلے کی گہرائی اور اس سے پیدا ہونے والے خوف کی عکاسی کرتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اقدامات کر رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق امریکی حکومت 3 کلیدی اقدامات پر غور کر رہی ہے اور ان میں سے ہر ایک اپنی جگہ پر غیر معمولی ہے۔ پہلا، امریکی محکمہ خزانہ قیمتوں کو قابو میں رکھنے کے لیے تیل کی فیوچر مارکیٹ میں براہ راست مداخلت کا سوچ رہا ہے۔ دوسرا، ملکی پیداوار بڑھانے کے لیے آف شور ڈرلنگ کو تیز کرنے کے لیے ڈیفنس پروڈکشن ایکٹ یعنی DPA کو نافذ کیا جا سکتا ہے۔ اور تیسرا، بھارت جیسے بڑے درآمد کنندہ کو عالمی منڈی پر دباؤ کم کرنے کے لیے روسی تیل خریدنے کی ایک عارضی چھوٹ جاری کی گئی ہے۔ یہاں ڈیفنس پروڈکشن ایکٹ کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ یہ ایک ایسا قانون ہے جو عام طور پر جنگ یا شدید قومی ایمرجنسی کے حالات کے لیے مخصوص ہوتا ہے۔ اس قانون کا استعمال توانائی کے منصوبوں کے لیے ریاستی سطح کے اجازت ناموں کو نظر انداز کرنے کے لیے کرنا اس بات کی واضح نشاندہی کرتا ہے کہ امریکی حکومت اس بحران کو کس قدر سنجیدگی سے لے رہی ہے۔ یہ ایک ایسا قدم ہے جو وفاقی حکومت کو معیشت پر وسیع اختیارات دے دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ مفید لگ رہا ہے تو اس کاوش کو لائک کریں، اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ ایسی مزید تجزیاتی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ اب اس بحران کے ایک انتہائی دلچسپ پہلو کی طرف آتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ یہ توانائی کا بحران کس طرح عالمی مالیاتی نظام میں ایک بہت بڑے اور خاموش رجحان کو مزید تیز کر رہا ہے۔ یہ رجحان ہے دنیا کے مرکزی بینکوں کا امریکی ڈالر پر انحصار کم کرنے اور اپنے ذخائر کو متنوع بنانے کا۔ اور یہ ایک تاریخی تبدیلی ہے۔ گزشتہ 30 سالوں میں یہ پہلا موقع ہے کہ دنیا کے مرکزی بینکوں کے پاس امریکی ٹریجریز یعنی امریکی حکومتی قرض سے زیادہ سونا بطور اثاثہ موجود ہے۔ دہائیوں تک امریکی حکومتی بانڈز کو دنیا کے مرکزی بینکوں کے لیے سب سے محفوظ اور بنیادی اثاثہ سمجھا جاتا تھا، لیکن اب یہ صورتحال ڈرامائی طور پر بدل رہی ہے۔ یہ چارٹ اس تبدیلی کو بصری طور پر ظاہر کرتا ہے۔ وہ ادارے جو کرنسی چھاپتے ہیں یعنی مرکزی بینک اپنے عمل سے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ وہ امریکی ڈالر پر پہلے جیسا غیر متزلزل اعتماد نہیں رکھتے۔ وہ امریکی حکومت کے کاغذی وعدوں پر اپنی قوموں کا مستقبل داؤ پر لگانے کے بجائے ٹھوس اور حقیقی اثاثے یعنی سونا خرید رہے ہیں۔ یہ امریکی ڈالر سے بتدریج دوری کی طرف ایک واضح اور ناقابل تردید اشارہ ہے۔ سونے کی طرف یہ بڑھتا ہوا رجحان چاندی کو بھی مرکز نگاہ میں لے آتا ہے۔ چاندی کا کردار دوہرا اور بہت منفرد ہے۔ ایک طرف تو یہ قیمتی دھات ہے جسے اکثر مالیاتی منڈیوں میں سونے پر ایک لیوریج بیٹ یعنی زیادہ منافع بخش شرط کے طور پر دیکھا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف یہ ایک انتہائی اہم صنعتی اور اسٹریٹجک دھات بھی ہے۔ اس کی الیکٹرونکس، سولر پینلز اور خاص طور پر دفاعی صنعت میں بے پناہ مانگ ہے۔ مثال کے طور پر ایک توماہاک کروز میزائل میں 13 کلو گرام تک چاندی استعمال ہوتی ہے۔ رپورٹس کے مطابق چاندی کے لیے کامکس سٹریس انڈیکس جو فزیکل ڈیلیوری کی مانگ اور دستیاب سپلائی کے درمیان تناؤ کو ماپتا ہے، اس وقت انتہائی بلند سطح پر ہے۔ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ حقیقی فزیکل چاندی کی سپلائی میں شدید کمی واقع ہو رہی ہے۔ توانائی کا بحران صنعتی سپلائی چینز کو مزید متاثر کرتا ہے، جس سے اس اہم دھات کی پہلے سے دباؤ کا شکار مارکیٹ پر بوجھ مزید بڑھنے کا خدشہ ہے۔ آخر میں یہ تمام واقعات ایک بنیادی اور گہرے سوال کو جنم دیتے ہیں: کیا یہ صرف ایک عارضی سپلائی کا جھٹکا ہے جسے چند ہفتوں یا مہینوں میں حل کر لیا جائے گا، یا پھر ہم ایک مستقل اور بنیادی مالیاتی تبدیلی کے آغاز کا مشاہدہ کر رہے ہیں؟ کیا یہ بحران عالمی معاشی نظام میں اس ڈالر پر مبنی نظام کے خاتمے اور ایک نئے دور کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب آنے والا وقت ہی دے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔